बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और हम खबरें आपसे शेयर करते हैं। इंतखाबी दंगल शुरू हुआ चाहता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कौमी असम्बली, पंजाब असम्बली के उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। कौमी असम्बली के तमाम उम्मीदवार मैं मेन न्यूज़ चैनल टॉप न्यूज़ पे दे चुका हूं और यहाँ पे मैं आपको पंजाब असम्बली के उम्मीदवारों का नाम बताऊंगा क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है, इसलिए तो चलते हैं जनाब, जल्दी जल्दी कोशिश करते हैं। अटक से काजी अहमद अकबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सूबाई असम्बली पंजाब के उम्मीदवार होंगे अटक से, और अटक 2 पेंडिंग है। अटक 3 से एजाज बुखारी साहब हैं और अटक 4 पेंडिंग पड़ा है। अटक 5 से जमशेद अल्ताफ साहब हैं। मरीज पेंडिंग रखा हुआ है। रावलपिंडी से टिकट दिए हैं जनाब कर्नल रिटायर्ड शब्बीर आवान को, जावेद कौसर को, और पेंडिंग रावलपिंडी 3 पेंडिंग है। 4 से रावलपिंडी 4 से दिया है चौधरी अमीर अफजल को, और उसके बाद बाकी हल्के रावलपिंडी के तकरीबन 5, 6, 7, 8, 9 रावलपिंडी के ये 5 हल्के जो हैं वो पेंडिंग पड़े हैं। रावलपिंडी 10 से इजाज खान जाजी को टिकट दिया है, राजा राशिद हफीज को टिकट दिया है और चौधरी असगर साहब को, और इसी तरीके से चौधरी तनवीर असलम को टिकट दिया है। चकवाल से चौधरी अली निसार भट्टी और राजा तारिक को टिकट दिया है। चकवाल कम तलागंग से हकीम निसार को टिकट दिया है। तलागंग से कर्नल सरकरू या सुरकरू क्या नाम है, उनको टिकट दिया है जी। और जेहलम से टिकट दिया है गुलजमान को, और जेहलम 2 पेंडिंग है, जेहलम 3 पेंडिंग है। और गुजरात से नौमान अशरफ को दिया है और शाहिद रजा हैं, और आफिया नौरीन, तनवीर गोंदल, मुदस्सर मछियाना, सुमेरा इलाही चौहान, इनको टिकट दिया। गुजरात से ही अली लियाकत, जहरा इखलास, इनको टिकट दिया। वजीराबाद से चौधरी यूसुफ हैं, अहमद चट्ठा हैं। हाफिजाबाद से असदुल्ला अराई हैं, सिकंदर नवाज हैं, और उसके बाद कमर गुजर हैं। मंडी बहाउद्दीन से तारिक शाही हैं और बसमा रियाज हैं। आगे मंडी बहाउद्दीन के 2 हल्के पेंडिंग पड़े हैं। सियालकोट से सईद भल्ली हैं। उमर जावेद घुम्मन आगे एक पेंडिंग सीट है। फिर सियालकोट से ही मिहर काशिफ और एहसन अब्बास एडवोकेट, मुनव्वर गिल, और सियालकोट 7 पेंडिंग पड़ा है। उसके बाद सियालकोट से ही वक्कास इफ्तिखार को टिकट दिया गया है। फिर सियालकोट से 9 जो है पेंडिंग पड़ी है। फिर बैरिस्टर जमशेद गयास को टिकट दिया है। नरोवाल से जावेद मुख्तार साहब को टिकट दिया है जी, और अरसलान हफीज। नारोवाल के 3 हल्के बाकी पेंडिंग पड़े हैं। गुजरांवाला से टिकट दिया है मोहम्मद नासिर चीमा। गुजरांवाला के 2 हल्के मजीद 2 और 2 4 5 हल्के गुजरांवाला के अभी तक पेंडिंग पड़े हैं। और उसके बाद गुजरांवाला 7 से हसन इकबाल बुटर को दिया है। गुजरांवाला से ही दिया है डॉक्टर सोहेल जफर चीमा को, और अली वकील खान को, मियां अरकम खान को। गुजरांवाला का बाकी पेंडिंग हल्के पड़े हैं जी। और उसके बाद सरगोदा के 2 हल्के पेंडिंग पड़े हैं। अलबत्ता अंसर हराल साहब का टिकट फाइनल हो गया है। और उसके बाद सरगोदा का एक और हल्का पेंडिंग है। और उसके बाद सरगोदा से ही टिकट दिया है जनाब अली आसिफ बग्गा को और जुल्फकार भट्टी को, और सरगोदा से ही अब्दुल वहाब कालू को, वकार अनवर सिंधु को। सरगोदा से ही गुलाम अली असगर लाली और इफ्तिखार गोंदल, मलिक हसन असलम खुशाब से, मसूद साहब हैं खुशाब 2 से। खुशाब 3 से अहमद रजा गुजर हैं। खुशाब 5 से फतेह खलीक बंदियाल हैं। और मियाँ वाली एक पेंडिंग पड़ी है, मियाँ वाली 2 अमीनुल्लाह खान। मियाँ वाली 3 से टिकट दिया है अहमद खान को, और मलिक मुमताज अशर को। और भक्कर से पेंडिंग पड़ी है एक, भक्कर 2 से टिकट मिला है इरफानुल्लाह नियाजी, और भक्कर 3 पेंडिंग। भक्कर 4 से रफीक खान नियाजी, और उसके बाद भक्कर 5 से पेंडिंग। चन्योट 2 से शौकत तहरीम, और चन्योट 3 से हुसैन जफ्फा, और चन्योट 4 से सलीम बीबी भरवाना। ये टिकट दिए गए हैं जी, अभी तक फाइनल हुए हैं। फैसलाबाद से जुनेद अफजल शाही को टिकट दिया है। अहमद मुश्तबा फैसलाबाद, और उमैर वसी जफर एडवोकेट को टिकट दिया है फैसलाबाद से।
اور وسیع ظفر صاحب کے شاید ہو سکتا ہے یہ صاحبزادے ہوں، عمیر وسیع ظفر، اور محمد اکرم چودھری ہیں، اور شہیر داؤد بٹ ہیں، نور شاہد ہیں، فاروق ارشد ہیں، عادل پرویز گجر ہیں، رائے احسن ہیں، اور جاوید نیاز منج ہیں، رانا آفتاب ہیں، فیصل آباد سے سب چل رہے ہیں جی، حسن قاقا نیازی ہیں، بشارت علی ڈوگر صاحب ہیں جی، ان کی اچھی شہرت ہے، اسد محمود ہیں، لطیف نظر ہیں، شیخ رشید جاوید ہیں، اور یہ فیصل آباد چل رہا ہے، اسماعیل صاحب ہیں، اور اس کے بعد فیصل آباد سے ہی خیال احمد کاسترو ہیں، شریف آدمی ہیں جی، ٹی ٹی سنگھ ٹوبا ٹیک سنگھ 2 حلقے پینڈنگ، اس کے بعد سعید احمد سعیدی کو ٹکٹ دیا ہے، پھر اشرف ریاض صاحب کو دیا ہے، اس کے حلقے پینڈنگ ہے، موسٹلی جھنگ کافی سیٹیں پینڈنگ ہیں، لیکن جھنگ 4 سے کرنل غضنفر قریشی صاحب کو ٹکٹ دیا گیا ہے، جھنگ سے ہی میاں محمد آصف کو ٹکٹ دیا ہے، رانا شہباز کو ٹکٹ دیا ہے، میاں اعظم چیلا کو ٹکٹ دیا جی، ننکانہ صاحب سے عدنان رامے ہیں، میاں عاطف ہیں، اور سہیل گل ہیں، اور ننکانہ صاحب سے ہی رانا جمیل حسن کو ٹکٹ دیا گیا ہے، شخوپورہ سے ٹکٹ ملا ہے عمر آفتاب کو، خرم اعجاز کو، ابو ذر جدھڑ کو، اعجاز بھٹی کو، اور اس کے بعد طیب راشد ایڈوکیٹ کو، وقاص مان کو، اور شیخوپورہ سے ہی شبیر گاہتی کو، اور شیخوپورہ سے ہی سرفراز ڈوگر کو۔ اب لاہور میں جی لاہور سے جو ٹکٹ دیے گئے ہیں کچھ پینڈنگ ہیں، کچھ فائنل کر دیے گئے ہیں، جو دے دیے گئے ہیں یاسر گیلانی، جنید رزاق ایڈوکیٹ، محمد خان، جی ایم دیوان، کیسر سہیل بٹ، نعمان مجید، اور بلال اسلم بھٹی، علی امتیاز وڑیچ، حافظ فرت عباس، چودھری یوسف علی، مہر سرفراز علی، اور اس کے بعد عظیم اللہ خان ایڈوکیٹ، یوسف میو، احمر بھٹی، خالد محمود گجر، عمار بشیر گجر، اور اس کے بعد میاں محمود رشید صاحب کو ٹکٹ مل چکا ہے، ہارون اکبر صاحب کو مل چکا ہے، میاں اسلم اقبال صاحب کو دے دیا گیا ہے، مسز مہر واجد کو ٹکٹ دے دیا گیا ہے۔ اس کے بعد جی قصور پینڈنگ پڑا ہے، قصور سے جو ٹکٹ فائنل ہوئے وہ مہر سلیم ہے، بیرسٹر شاہد مسعود ہے، اور داؤد اسلم ڈوگر ہے، ان کو ٹکٹ دے دیے گئے ہیں۔ قصور سے میاں ہمبل ثنا کو ٹکٹ مل چکا ہے، رانا الماس کو ٹکٹ مل چکا ہے، اور اوکاڑا سے مہر محمد جاوید کو، سید گلزار حسنین کو، فیاض قاسم وٹو کو، علی حیدر وٹو کو، اور مہر عبد الستار کو، چودھری سلیم کو، رائے حماز اسلم، یہ اوکاڑا سے فائنل ہو چکے ہیں۔ پاک پتن سے جو امیدوار فائنل ہوئے مہر محی الدین چشتی، سلمان صفدر، اور پاک پتن باقی سیٹیں پینڈنگ پڑی ہیں۔ ساہیوال سے سجاد ناصر، اور ساہیوال سے ہی محمد یار دمڈا ہیں، وحید اصغر ہیں، اور میجر ریٹائرڈ غلام سرور ہیں، بیرسٹر رائے محمد اقبال ہیں، یہ ساہیوال سے ہیں، کچھ حلقے ان کے پینڈنگ پڑے ہیں۔ خانے وال آلموسٹ فائنل کر چکے ہیں جی، 1 سیٹ پینڈنگ، 3 سیٹیں پینڈنگ ہیں خانے وال کی، باقی دے چکے ہیں۔ خانے وال سے انہوں نے اناؤنس کیا ہے سعید احمد سرگانہ کو، سید حسنین شاہ کو، پرویز اختر حسینی کو، محمد یوسف خان کو، خالد جاوید ارائیں کو، خالد جاوید وڑیچ کو، اور وسیم آگے ملتان آتا ہے جی، ملتان خالد جاوید ملتان سے ہیں اور ملتان سے ہی وسیم خان بندوزئی، معین الدین ریاض قریشی، ملک عدنان ڈوگر، ندیم قریشی، یہ ملتان چل رہا ہے، اور دلیر مہر کو دے دیا ہے، زاہد بہر ہاشمی کو ٹکٹ دے دیا ہے، زاہد بہر ہاشمی، اور میاں عرفان کو ٹکٹ دے دیا گیا، ایاز بودلہ ٹکٹ دے لیا گیا جی، رانا طفیل صاحب، ایوب گھلو کو ٹکٹ دے دیا گیا۔ لودھنا سے ٹکٹ ملا ہے شازیہ حیات اللہ ترین کو، اور نواب رضی اللہ کو، نواب امان اللہ خان کو، اور عامر اقبال شاہ کو۔ وہاڑی سے ڈاکٹر عرفہ نذیر جٹ کو ٹکٹ مل چکا ہے، وہاڑی سے سلمان مہدی، خالد نثار ڈوگر، وحید گروال، اور رائے ظہور کھرل۔ وہاڑی سے جہاں زیب کھچی، علی رضا کو ٹکٹ ملا ہے، بہاول نگر ہمارا شہر